दिलदार पाकिस्तान की उर्दू अदब पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। आज आपके लिए फिर लेकर आए हैं शॉर्ट स्टोरी सादत हसन मंटो की कलेक्शन से। इसका उन्वान है अनारकली। आप सब लोग वाकिफ हैं, मूवीज भी देखी हैं तो कहानियां भी सुनी हैं, तो देखते हैं कि सादत हसन मंटो ने इस कहानी को कौन सा रंग दिया है। नाम उसका सलीम था, मगर इसके यार दोस्त उसे शहजादा सलीम कहते थे। गालबन इसलिए कि इनके खदो खाल मुगलई थे, खूबसूरत था, चाल ढाल से रौनक टपकती थी। इसका बाप PWD के दफ्तर में मुलाजिम था। तनख्वाह ज्यादा से ज्यादा 200 रुपए होगी, मगर बड़े ठाठ से रहता था। जाहिर है कि रिश्वत खाता था। यही वजह है कि सलीम अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनता, जेब खर्च भी उसको काफी मिलता था, इसलिए कि वो अपने वालिदैन का अकलौता लड़का था। बहुत बन ठन के रहता था। उसके पास कई सूट, कई कमीजें थीं जो वो बदल बदल के पहनता। शू कम से कम 20 के करीब होंगे। जब कॉलेज में था तो कई लड़कियां इस पर जान छिड़कती थी, मगर वो बेइतनाई बरतता। आखिर इसकी आंख एक शोख-व-शंख लड़की से, जिसका नाम सीमा था, लड़ गई। सलीम ने उससे राह रस्म पैदा करना चाहा। उसे यकीन था कि वो उसका इल्तफात हासिल कर लेगा। नहीं, वो तो यहाँ तक समझता था कि सीमा इसके कदमों में गिर पड़ेगी और इसकी ममनून व मुतशक्कर होगी कि उसने मोहब्बत की निगाहों से उसे देखा। एक दिन कॉलेज में सलीम ने सीमा से पहली बार मुखातिब होकर कहा, अब किताबों का इतना बोझ उठाए हुई है, लाइए मुझे दे दीजिए। मेरा तांगा बाहर मौजूद है, आपको और इस बोझ को आपके घर तक पहुंचा दूंगा। सीमा ने अपनी भारी भरकम किताबें बगल में दबाते हुए बड़े खुश्क लहजे में जवाब दिया, आपकी मदद की मुझे कोई जरूरत नहीं, बहरहाल शुक्रिया अदा किए देती हूँ। शहजादा सलीम को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा पहुंचा। चंद लम्हात के लिए वो अपनी खफत मिटाता रहा। इसके बाद उसने सीमा से कहा, औरत को मर्द के सहारे की जरूरत होती है। मुझे हैरत है कि आपने मेरी पेशकश को क्यों ठुकरा दिया। औरतों को मर्द के सहारे की जरूरत होगी, मगर फिलहाल मुझे ऐसी कोई जरूरत महसूस नहीं हुई। आपकी पेशकश का शुक्रिया मैं अदा कर चुकी हूँ, इससे ज्यादा आप और क्या चाहते हैं। ये कहकर सीमा चली गई। शहजादा सलीम जो अनारकली के ख्वाब देख रहा था, आंखें झपकता रह गया। उसने बहुत बुरी तरह शिकस्त खाई थी। इससे कबल इसकी जिंदगी में कई लड़कियां आ चुकी थीं जो इसकी अबरू के इशारे पर चलती थीं, मगर ये सीमा क्या समझती है अपने को। इसमें कोई शक नहीं कि खूबसूरत है। जितनी लड़कियां मैंने अब तक देखी हैं, इनमें सबसे ज्यादा हसीन है, मगर मुझे ठुकरा देना बहुत बड़ी ज्यादती है। मैं जरूर इससे बदला लूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। शहजादा सलीम ने इससे बदला लेने की कई स्कीमें बनाई, मगर बराबर साबित न हुई। उसने यहाँ तक सोचा कि उसकी नाक काट डाले। वो ये जुर्म कर बैठता, मगर उसे सीमा के चेहरे पर ये नाक बहुत पसंद थी। कोई बड़े से बड़ा मुसव्वर भी ऐसी नाक का तसव्वुर नहीं कर सकता था। सलीम तो इरादों में कामयाब न हुआ, मगर तकदीर ने उसकी मदद की। उसकी वालदा ने उसके लिए रिश्ता ढूंढना शुरू किया। निगाह इंतखाब आखिर सीमा पर पड़ी, जो इसकी सहेली की लड़की थी। बात पक्की हो गई, मगर सलीम ने इनकार कर दिया। इस पर इसके वालिदैन बहुत नाराज हुए। घर में 10-12 रोज तक हंगामा मचा रहा। सलीम के वालिद जरा सख्त तबीयत के थे। उन्होंने उससे कहा, देखो, तुम्हें हमारा फैसला कबूल करना होगा। सलीम हट धर्म था। जवाब में कहा, आपका फैसला कोई हाई कोर्ट का फैसला नहीं। फिर मैंने क्या जुर्म किया है जिसका आप फैसला सुना रहे हैं। इसके वालिद को तैश आ गया। तुम्हारा ये जुर्म है कि तुम नाखल्फ हो, अपने वालिदैन का कहना नहीं मानते, अदूल हुक्मी करते हो। मैं तुम्हें आग कर दूंगा। सलीम का जोश थोड़ा सा ठंडा हो गया। लेकिन अब्बा जान, शादी मेरी मर्जी के मुताबिक होनी चाहिए। बताओ, तुम्हारी क्या मर्जी है? अगर आप ठंडे दिल से सुने तो अर्ज करूं, मेरा दिल काफी ठंडा है। तुम्हें जो कुछ कहना है फौरन कह डालो। ज्यादा देर इंतजार नहीं कर सकता। सलीम ने रुक रुक कर कहा, मुझे एक लड़की से मोहब्बत है। उसका बाप गरजा। इस लड़की से? सलीम थोड़ी देर हिचकिचाया। एक लड़की है। कौन है वो? क्या नाम है उसका? सीमा, मेरे साथ कॉलेज में पढ़ती थी। मियाँ इफ्तिखारुद्दीन की लड़की? जी हाँ, उसका नाम सीमा इफ्तिखार है। मेरे ख्याल है वही है। उसके वालिदैन बेतहाशा हंसने लगे। तुम्हारी शादी इस लड़की से करार पाई है, क्या वो तुम्हें पसंद करती है? सलीम बौखलासा गया। ये सिलसिला कैसे हो गया, इसकी समझ में नहीं आता था। कहीं इसका बाप झूठ तो नहीं बोल रहा था। सलीम से जो सवाल किया गया था, उसका जवाब उसके वालिद को नहीं मिला था। चुनांचे उन्होंने कड़क कर पूछा, सलीम, मुझे बताओ, क्या सीमा तुम्हें पसंद करती है? सलीम ने कहा, जी नहीं। तुमने कैसे जाना? उससे एक बार मैंने मुख्तसर अल्फाज में मोहब्बत का इजहार किया, लेकिन उसने मुझे तुम्हें दरखोर तना न समझा। यहाँ बड़ी बेरुखी बरती। सलीम के वालिद ने अपने गंजे सर को थोड़ी देर के लिए खुजलाया और कहा, तो फिर रिश्ता नहीं होना चाहिए। मैं तुम्हारी माँ से कहता हूँ
کہ وہ لڑکی والوں سے کہہ دے کہ لڑکا رضامند نہیں۔ سلیم ایک دم جذباتی ہو گیا۔ نہیں ابا جان، ایسا نہ کیجیے گا، شادی ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور کسی کی محبت حقارت نہیں چاہتی، لیکن آپ ان لوگوں کو، میرا مطلب ہے سیما کو، یہ پتہ نہ لگنے دیجیے کہ اس کا بیاہ مجھ سے ہو رہا ہے، جس سے وہ بے رخی اور بے تنائی کا اظہار کر چکی ہے۔ اس کے باپ نے اپنے گنجے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں اس کے متعلق سوچوں گا، یہ کہہ کر وہ چلے گئے کہ انہیں ایک ٹھیکیدار سے رشوت وصول کرنا تھی اپنے بیٹے کی شادی کے اخراجات کے سلسلے میں۔ شہزادہ سلیم جب رات کو پلنگ پر سونے کے لیے لیٹا تو اسے انار کی کلیاں ہی کلیاں نظر آئیں۔ ساری رات وہ ان کے خواب دیکھتا رہا۔ گھوڑے پر سوار باغ میں آیا ہے، شاہانہ لباس پہنے باغ کی ایک روش پر جا رہا ہے۔ کیا دیکھتا ہے کہ سیما انار کے بوٹے کی سب سے اونچی شاخ سے ایک نوخیز کلی توڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کی بھاری بھرکم کتابیں زمین پر بکھری پڑی ہیں، زلفیں الجھی ہوئی ہیں، اور وہ اچک اچک کر اس شاخ تک اپنا ہاتھ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، مگر ہر بار ناکام رہتی ہے۔ وہ اس کی طرف بڑھا۔ انار کی جھاڑی کے پیچھے چھپ کر اس نے اس شاخ کو پکڑا اور جھکا دیا۔ سیما نے وہ کلی توڑ لی جس کے لیے اتنی کوشش کر رہی تھی، لیکن فوراً اسے اس بات کا احساس ہوا کہ وہ شاخ نیچے کیسے جھک گئی۔ وہ ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ شہزادہ سلیم اس کے پاس پہنچ گیا۔ سیما گھبرا گئی، لیکن سنبھل کر اس نے اپنی کتابیں اٹھائیں اور انار کی کلی اپنے جوڑے میں اڑیس لی اور یہ خشک الفاظ کہہ کر وہاں سے چلی گئی، آپ کی امداد کی مجھے ضرورت نہیں تھی، بہرحال شکریہ ادا کیے دیتی ہوں۔ تمام رات وہ اس قسم کے خواب دیکھتا رہا۔ اس کی بھاری بھرکم کتابیں، انار کی کلیاں اور شادی کی دھوم دھام۔ شادی ہو گئی۔ شہزادہ سلیم نے اس تقریب میں اپنی انار کلی کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھ پائی تھی۔ وہ اس لمحے کے لیے تڑپ رہا تھا جب سیما اس کی آغوش میں ہوگی۔ وہ اس کے اتنے پیار لے گا کہ وہ تنگ آ کر رونا شروع کر دے گی۔ سلیم کو رونے والی لڑکیاں بہت پسند تھیں۔ اس کا یہ فلسفہ تھا کہ عورت رو رہی ہو تو بہت حسین ہو جاتی ہے۔ اس کے آنسو شبنم کے قطروں کی مانند ہوتے ہیں جو مرد کے جذبات کے پھولوں پر ٹپکتے ہیں، جن سے ایسی راحت، ایسی فرحت ملتی ہے جو اور کسی وقت نصیب نہیں ہو سکتی۔ رات کے 10 بجے دلہن کو اجلا عروسی میں داخل کر دیا گیا۔ سلیم کو بھی اجازت مل گئی کہ وہ اس کمرے میں جا سکتا ہے۔ لڑکیوں کی چھیڑ چھاڑ اور رسم و رسوم سب ختم ہو گئی تھی۔ وہ کمرے کے اندر داخل ہوا۔ پھولوں سے سجی ہوئی مسہری پر دلہن گھونگھٹ کاڑے ریشم کی گٹھڑی بنی بیٹھی تھی۔ شہزادہ سلیم نے خاص اہتمام کرایا تھا کہ پھول انار کی کلیاں ہوں۔ وہ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ مسہری کی طرف بڑھا اور دلہن کے پاس بیٹھ گیا۔ کافی دیر تک وہ اپنی بیوی سے کوئی بات نہ کر سکا۔ اس کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اس کی بغل میں کتابیں ہوں گی جن کو وہ اٹھانے نہیں دے گی۔ آخر اس نے بڑی جرت سے کام لیا اور اس سے کہا، سیما۔ یہ نام لیتے ہی اس کی زبان خشک ہو گئی، لیکن اس نے پھر جرت فراہم کی اور اپنی دلہن کے چہرے سے گھونگھٹ اٹھا دیا اور بھونچکا رہ گیا۔ یہ سیما نہیں تھی، کوئی اور ہی لڑکی تھی۔ انار کی ساری کلیاں اس کو ایسا محسوس ہوا کہ مرجھا گئی ہیں۔ اس افسانے کو سن کر آپ کے بھی خیال میں ایک خاص نام آیا ہے جو میرے دماغ میں آیا ہے، خلیل الرحمن۔ کبھی خلیل الرحمن کی ملاقات سعادت حسن منٹو سے ہوتی تو کیسا رہتا؟ سعادت حسن منٹو نے جس انار کلی کا ذکر اس میں کیا ہے اور جیسا شہزادہ سلیم دکھایا ہے، کافی دلچسپ رہتا اگر ان کا آپس میں مکالمہ ہوتا۔ خیر، اگلی پوڈ کاسٹ میں پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔